दुकान से निकलकर मैं टहलने के अंदाज में ख्वाजा सरकार के दरबार की तरफ बढ़ने लगा, मगर मैं हकीकत में तिरछी नजरों से अपने हदफ की नक्लो हरकत का मुसलसल जायजा ले रहा था। मैंने देखा वो भी सड़क के वस्त में पहुंचकर बेनियाजाना अंदाज में शेख सलाहुद्दीन की दुकान का जायजा ले रहा है। फिर उसके चेहरे पर हैरानी की झलक नजर आई। फिर वो फैसला कुन अंदाज में नबेतुल कदमों से दुकान के बैरूनी थड़े की तरफ बढ़ा, जहां फूलों से भरे टोकरे रखे हुए थे, जबकि ऊपर गुलाबों की लड़ियां लटक रही थीं। मैंने बगौर देखा तो मुझे दुकान के सामने वाले हिस्से में शेख सलाहुद्दीन नजर न आया। इस असना में एजेंट कालू राम दुकान पर पहुंचकर फूलों के टोकरों के अकब में आलती पालती मार कर बैठे शेख सलाहुद्दीन के मुलाजिम लड़के से गोया हार फूलों और तबर्रुक के बारे में भाव-ताव करने लगा। मैंने देखा कि उसने दुकान के अंदर की तरफ हाथ का इशारा करके लड़के से कुछ कहा और फिर थड़े के पहलू में मौजूद राहदारी नुमा रास्ते से दुकान में दाखिल हो गया। ये देखकर मैं दिल ही दिल में हंसा। उस खबीस ने दुकान में घुसने का कोई बहाना तो तराश लिया, मगर इस होशियारी से उसे कोई फायदा मिलने वाला नहीं है। हम तो बहुत देर पहले वहाँ से उड़न छू हो चुके हैं। हमें वहाँ न पाकर ये यकीनन यही समझेगा कि हम लोग उसकी गफलत के किसी वक्फे में वहाँ से जा चुके हैं। उसके बाद ये कफे अफसोस मलता हुआ वहाँ से चल देगा। अगर उसने मुझे जगत और उसके अहलो अयाल के साथ देख रखा है तो ये यकीनन इस उम्मीद में दरबार का रुख करेगा कि वहाँ से मैं दोबारा उसकी नजरों में आ जाऊंगा। उस मक्कार एजेंट को क्या पता कि अब मामला उल्टा हो चुका है, यानी पहले वो मेरा ताक़ुब कर रहा था और अब मैं उसका ताक़ुब कर रहा हूँ। मगर तभी एक सनसनीखेज ख्याल ने मेरी खुश फहमी का छाता एक जन्नाटे से हवा में उड़ा दिया। ये गाग एजेंट पुर यकीन होगा कि इसने किसी भी मौके पर इतनी देर के लिए शेख सलाहुद्दीन की दुकान से तवज्जो नहीं हटाई कि हम उससे आंख बचाकर वहां से निकल पाते। वैसे भी दुकान से निकलने के बाद भी हम कोई अचानक हवा में तहलील थोड़ी हो जाते। उसे यकीन होगा कि यहाँ से दरबार तक के पूरे रास्ते में हमारा उसकी नजरों से बचे रहना मुमकिन ही नहीं। मैंने अपना इज़्तिराब नजरअंदाज करने की नाकाम कोशिश करते हुए सोचा, ये दरअसल भांपने के लिए दुकान में गया है कि हम दोनों आखिर कहाँ गायब हो गए हैं, और दो दुकानों के ऊपर वाक़े रिहायशी कमरों तक जाने वाला छोटा जीना इस जैसे गुर्गेबारा दीदा एजेंट की नजरों से कैसे महफूज रह सकता है। हो सकता है वो किसी बहाने पूछ भी ले कि ये जीना ऊपर कहाँ जाता है। आखिर वो एक ताकतवर सरकारी इदारे का कारिंदा है, ये तो हुक्म भी सादिर कर सकता है। यकलख्त मेरे जहन में झमाका सा हुआ। मैं लगभग यकीनी तौर पर समझ गया कि वो मनहूस क्या बहाना करके दुकान में घुसा होगा, और सबसे खतरनाक बात ये थी कि अपने इस दाव के जरिए कुछ ही देर बाद वो हमारे गायब होने की सारी हकीकत से वाकिफ होने वाला है। फिर मुझे अपना कयास यकीन बनता महसूस हुआ। उसने ऊपरी मंजिल पर जाने का जीना ताड़ने के बाद सूरत हाल भांप कर यकीनन उस लड़के से रफ़ा हाजत की जगह का पूछा होगा, इससे पहले कि उसने हार वगैरह का यकीनन अच्छा बड़ा ऑर्डर उस लड़के को दिया होगा, जिसकी वजह से उसने उसे बखुशी तहारत गाह इस्तेमाल करने की इजाजत दे दी होगी। और ये तहारत गाह कहीं और नहीं, ऊपर वाले रिहायशी कमरों के सामने वाक़ थी। अब वो जीना चढ़कर ऊपरी मंजिल पर पहुंच जाएगा। उसे तो मैं वहां नहीं मिलूंगा, मगर वो मीठी नींद के मजे लूटते सफीर अहमद को जरूर देख लेगा। उसके बाद उसे 2 और 2 4 करने में बस चंद ही सानिये लगेंगे। मुझे अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हो रहा था। मुझे मामले का ये पहलू पहले ही समझ लेना चाहिए था। मैंने अपनी हिमाकत से उस नौजवान को संगीन खतरे में डाल दिया है। मैं तो उसके हाथ से फिसल गया हूँ। वो मेरे साथी की हैसियत से सफीर अहमद को बखूबी पहचानता है। गालिब इम्कान यही है कि वो उसकी गर्दन दबोच कर मेरे बारे में जबान खुलवाने की कोशिश करेगा। वो बेचारा सफीर अहमद मेरे ताज़ा कवायफ के बारे में कुछ जानता ही नहीं, तो भला कैसे मेरी निशानदही करेगा। मगर सारे बखेड़े में उसकी असल शनाख्त जाहिर होने का शदीद खतरा है। उसके बाद सफीर अहमद का जो हशर होगा उसका सिर्फ अंदाजा ही लगाया जा सकता है। मगर उससे भी ज्यादा संगीन खतरा ये है कि फातिमा पुलिस वालों के हत्थे चढ़ जाएगी, जो इनाम के लालच में उन दोनों को पहली फुर्सत में झझर पहुंचाने की कोशिश करेगी। जहां एक तरफ संगीन कैदोबंद और फातिमा से शादी के उम्मीदवार थानेदार रकीब की तरफ से वहशियाना तशद्दुद सफीर अहमद का मुकद्दर बनेगा, तो दूसरी तरफ नौ मुस्लिम फातिमा एक बार फिर अपने जालिम काफिर बाप के पिंजरे में जाकर फंस जाएगी। ये ख्याल इतना दहशतनाक था कि मेरे कदम बेइख्तियार साकित हो गए और मैं शल दिमाग के साथ शेख सलाहुद्दीन की दुकान की तरफ घूरता रह गया। फिर मेरा जहन झरझरी लेकर जाग उठा। सफीर अहमद की जिंदगी संगीन खतरे में है और उसे बचाने के लिए मुझे कोई फौरी कदम उठाना होगा। ज्यादा सोचने की मोहलत कहाँ थी।
میں نے اگلے چند ثانیوں میں لاہ عمل مرتب کیا اور حتی الامکان تیز تیز قدموں سے بازار سے ملنے والی اس گلی کے موڑ کی طرف چل دیا جو مجھے باغ کے سامنے والی اس گلی میں پہنچا دیتی جہاں سے میں زینے کے ذریعے سفیر احمد تک پہنچ سکتا تھا۔ وہاں تک پہنچنے کے لیے مجھے اچھا خاصا چکر کاٹنا تھا، اس لیے ہر گزرتے لمحے، ہر اٹھتے قدم کے ساتھ میرے دل کی دھڑکن بڑھتی جا رہی تھی۔ کہیں میرے پہنچنے سے پہلے ہی وہ کالو رام ایجنٹ سفیر احمد کے خلاف کوئی سنگین کارروائی نہ کر گزرے۔ میں خاصے کم وقت میں عقبی گلی میں پہنچ گیا، مگر اس کے باوجود مجھے لگ رہا تھا کہ میں نے دیر کر دی ہے۔ میں اس قدر ہیجانی کیفیت میں تھا کہ زینے کے دروازے کے پاس پہنچ کر میں نے یہ بھانپنے کی بھی کوشش نہیں کی کہ کہیں کوئی میری طرف تو متوجہ نہیں ہے۔ ایک بھکاری ملنگ کا اس طرح بے دریغ کسی گھر میں گھس جانا کسی بھی شخص کو چونکا سکتا تھا۔ میں نے زینے کے دروازے سے اندر داخل ہوتے ہی عقب میں کنڈی لگا دی اور دبے پاؤں مگر تیزی سے سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ اس دوران میں پستول میرے ہاتھ میں آ چکا تھا اور میں نے چیمبر پیچھے کھینچ کر اسے کاک بھی کر لیا تھا۔ زینے کی سب سے اوپر والی سیڑھی پر پہنچ کر میں ٹھہر گیا اور پھر بہت احتیاط سے دھیرے دھیرے بس ایک آنکھ دیوار کے کونے سے باہر نکال کر میں نے سفیر احمد والے کمرے کا جائزہ لیا۔ مجھے فوراً ہی گردن پیچھے کرنا پڑی۔ میرا اندازہ 100% درست نکلا۔ کالو رام ایجنٹ نہ صرف وہاں موجود تھا بلکہ کمرے کے دروازے میں درز بنا کر اندر کا جائزہ لے رہا تھا، مگر اس کے جسم کا رخ اس طرح ترچھا تھا کہ ذرا سا سیدھا ہوتے ہی اس کی نظر مجھ پر پڑ سکتی تھی۔ میں نے جھانکنے کا خطرہ مول لینے کی بجائے اپنی قوت سماعت آزمانے کا فیصلہ کیا۔ کچھ دیر کوشش کے باوجود میں کچھ نہ سن سکا۔ اب خطرہ مول لینے کے سوا میرے پاس کوئی راستہ نہیں تھا۔ میں نے ایک بار پھر حتی الامکان احتیاط سے جھانک کر جائزہ لینے کی کوشش کی۔ اس کے ساتھ میں نے اطمینان بھرا سانس لیا۔ کالو رام ایجنٹ اب بھی جھک کر کمرے میں جھانک رہا تھا، مگر اس وقت اس کی پیٹھ میری جانب تھی۔ پھر وہ سیدھا کھڑا ہو گیا۔ مجھے لگا کہ وہ اپنے آئندہ قدم پر غور کر رہا ہے۔ مجھے کمرے میں نہ پا کر اسے مایوسی ہوئی ہوگی۔ اب وہ میرے غائب ہونے پر پریشانی کے ساتھ غالباً اس شش و پنج میں ہوگا کہ سفیر احمد کے ساتھ کیا سلوک کروں۔ اس کے پاس زیادہ وقت نہیں تھا۔ رفع حاجت میں اتنی دیر لگانے پر نیچے دکان سے وہی لڑکا یا شیخ صلاح الدین کا کوئی اور کارندہ احوال جاننے کے لیے اوپر آ سکتا تھا، مگر مجھے اندازہ تھا کہ کالو رام ایجنٹ کو اس بات کی کچھ زیادہ فکر نہیں ہوگی۔ وہ اپنے محکمہ خفیہ کا شناختی کارڈ دکھا کر باز پرس کرنے والے کی سٹی گم کر سکتا تھا، بلکہ ہو سکتا ہے وہ اپنا محکمہ جاتی شناخت نامہ دکھا کر ہی یہاں پہنچا ہو۔ اسے اندازہ ہوگا کہ اسے کوئی بڑی کارروائی انجام دینا پڑ سکتی ہے اور وہ درمیان میں کسی کی مداخلت کا روادار نہیں ہوگا۔ پھر میرا ذہن اس قیاس پر جم گیا، یہ اسی لیے اتنی بے فکری سے یہاں اپنی منمانی کر رہا ہے، مگر میرے لیے اصل اہمیت اس بات کی تھی کہ وہ اب کیا قدم اٹھائے گا۔ کیا چپ چاپ یہاں سے رخصت ہو کر دربار میں مجھے تلاش کرنے کی کوشش کرے گا، یا کمرے میں گھس کر سفیر احمد کی گردن پکڑے گا، یا پھر سوچ رہا ہے کہ جا کر پولیس والوں کو ساتھ لے آئے اور سفیر احمد کو گرفتار کر کے تھانے لے جائے۔ وہاں اسے اپنے مطلب کی معلومات اگلوانا زیادہ آسان ہوگا۔ میں خطرہ مول لے کر کالو رام ایجنٹ کا جائزہ لیتا رہا۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے اس نے اپنی قمیص کی اوپری جیب میں ہاتھ ڈال کر کوئی چیز نکالی اور کچھ سوچتے ہوئے اسے بائیں ہاتھ دیکھتا رہا۔ پہلے تو میں سمجھنے سے قاصر رہا کہ اس کے ہاتھ میں کیا چیز ہے۔ ظاہری بات ہے اس کشیدہ صورتحال میں وہ اپنی محبوبہ کی تصویر کا دیدار تو کرنے سے رہا۔ تبھی اس نے وہ چیز دوبارہ اسی جیب میں ڈال لی۔ اسی وقت میں سمجھ گیا وہ یقیناً اس کا اسپیشل سروسز پولیس کا ID کارڈ ہوگا۔ وہ تذبذب میں تھا کہ اندر جا کر سفیر احمد پر ہاتھ ڈالے یا اسے اس کے حال پر چھوڑ کر میری تلاش میں نکل جائے۔ یکلخت وہ کچھ سوچ کر چونکا۔ اگلے ہی لمحے اس نے ذہن میں ادھر ادھر نظریں دوڑائیں۔ اگر مجھے ہٹنے میں ایک لمحے کی بھی دیر ہو جاتی تو میں اس کی نظروں میں آ جاتا۔ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ میں سمجھ گیا کہ اس گھونچو کے ذہن میں بلاخر وہ سوال کلبلا اٹھا ہے جسے سفیر احمد کو کمرے میں تنہا دیکھتے ہی اس کی کھوپڑی میں ٹن ٹن کا شور مچا دینا چاہیے تھا۔ میں بے آواز قدموں سے برق رفتاری سے سیڑھیاں اترنے لگا، مگر مجھے مسلسل دھڑکا لگا ہوا تھا کہ میرے زینے کے نچلے دروازے تک پہنچنے سے پہلے ہی کالو رام ایجنٹ زینے کے اوپری سرے پر نہ پہنچ جائے۔ اس کی جگہ میں ہوتا تو شاید کمرے میں ایک نظر ڈالتے ہی سمجھ جاتا کہ چڑیا اڑن چھو ہو چکی ہے۔ وہ مسلسل دکان کے دروازے کی نگرانی کر رہا تھا۔ اگر میں وہاں سے نکل کر غائب نہیں ہوا تو لازماً میں نے کسی اور متبادل راستے سے راہ فرار اختیار کی ہوگی۔ اس کے بعد یہ زینہ فوراً ہی اس کی نظروں میں آ چکا ہوتا۔ پوری بات سمجھ میں آتے ہی اسے بلا تاخیر اس زینے کی طرف بڑھنا چاہیے تھا، اس موہوم سی امید میں کہ اس زینے سے نیچے اتر کر شاید میں زیادہ دور نہ گیا ہوں۔ ہر ممکن تیز رفتاری سے بیک وقت دو سیڑھیاں پھلانگ کر اترنے سے مجھے زینے کے نچلے سرے تک پہنچنے تک زیادہ دیر نہیں لگی ہوگی، مگر اضطراب کے باعث وہ وقفہ مجھے کافی طویل لگا۔
میں نے تیزی سے کنڈی کھولی اور باہر نکل کر حتی الامکان بے آواز میں نے دروازہ عقب میں بند کر دیا۔ آئندہ لاہ عمل میں پہلے ہی طے کر چکا تھا۔ میں لگ بھگ دوڑتا ہوا سامنے واقع باغ کی دیوار کے ٹوٹے ہوئے حصے کی طرف بڑھا اور اندر داخل ہو گیا۔ اب میرا رخ درختوں کے نزدیک ترین جھنڈ کی جانب تھا۔ میرے لیے سمجھنا مشکل نہیں تھا کہ اس وقت تک کالو رام ایجنٹ بھی سیڑھیاں اتر کر عقبی دروازے پر پہنچ چکا ہوگا یا پہنچنے والا ہوگا۔ اگر وہ مجھے باغ میں گھستے دیکھ لیتا تو کسی قدر تشویش کی بات تھی، لیکن اگر میں اس کی نظروں میں آنے سے پہلے ہی باغ میں داخل ہو چکا تھا تو پھر پریشانی کی بات نہ ہوتی۔ اسے کسی ملنگ کی نہیں بلکہ ایک خوشپوش رئیسوں والے حلیے کے حامل شخص کی تلاش تھی۔ یہ بات بھی میرے حق میں جاتی تھی کہ اس کے قیاس کے مطابق میں کافی دیر پہلے وہ زینہ اتر کر غائب ہو چکا تھا۔ درختوں کے جھنڈ میں تھوڑا آگے پہنچ کر میں ٹھہر گیا اور پھر ایک درخت کے موٹے تنے کی اوٹ سے جھانک کر کالو رام ایجنٹ کی تلاش میں نظریں دوڑائیں۔ میرا اندازہ درست نکلا۔ وہ زینے کے دروازے سے باہر آ چکا تھا اور اب گہری نظروں سے آس پاس کا جائزہ لے رہا تھا۔ پھر اس کی ساری توجہ کوئی 3 فٹ اونچی دیوار کے پار باغ پر مرکوز ہو گئی۔ وہ ایک سے دوسرے سرے تک وہاں موجود افراد اور ان کی سرگرمیوں کا جائزہ لے رہا تھا۔ میں نے جلدی سے تنے کے عقب میں خود کو پوشیدہ کر لیا، کیونکہ نصف منٹ کے بعد میں نے نہایت احتیاط سے درخت کی اوٹ سے جھانکا۔ اسی وقت کالو رام ایجنٹ مجھے زینے کے دروازے کی طرف مڑتا دکھائی دیا اور پھر اس نے اندر داخل ہو کر زینے کا دروازہ بند کر لیا۔ یہ دیکھ کر مجھے ذہنی دھچکا لگا۔ میرے اندازے کے برعکس وہ میری تلاش میں نہیں نکلا تھا، بلکہ واپس چھت پر واقع کمروں کی طرف چلا گیا تھا، جہاں سفیر احمد میٹھی نیند کے مزے لے رہا تھا۔ اب میرے لیے اندازہ مشکل نہ تھا کہ کالو رام ایجنٹ نے اس غریب کی گردن دبوچنے کا فیصلہ کر لیا ہے تاکہ اسے میرے بارے میں زبان کھولنے پر مجبور کر سکے۔ اس دوران میں اس پر سفیر احمد کی اصلیت کھلنے میں بھی زیادہ دیر نہ لگتی اور پھر وہ بالآخر اسے مقامی پولیس کے حوالے کر دیتا۔ یہ قیاس میرے لیے انتہائی اضطراب انگیز تھا۔ مجھے کسی طرح گوارا نہیں تھا کہ سفیر احمد اس کالو رام ایجنٹ کے توسط سے پولیس کے ہتھے لگے۔ مجھے اب خود پر غصہ آ رہا تھا کہ میں نے سیڑھیاں اتر کر افراتفری میں فرار ہونے کی بجائے اس خبیث کو اوپر والی منزل پر ہی کیوں نہ دبوچ لیا۔ بہترین طریقہ یہ ہوتا کہ میں وہیں اسے اگلنے پر مجبور کر دیتا کہ وہ کس وجہ سے میرے تعاقب میں جے پور سے یہاں پہنچا ہے۔ زیادہ سے زیادہ یہی ہوتا کہ وہ زبان بند رکھنے کی کوشش میں میرے ہاتھوں مارا جاتا، بعد میں جو ہوتا دیکھا جاتا۔ مگر اب یہ موقع بھی میرے ہاتھ سے نکل چکا تھا۔ اس خرانٹ ایجنٹ نے یقینی طور پر زینے کے دروازے کی کنڈی اندر سے لگا لی ہوگی اور اب یقیناً سفیر احمد کو جگا کر اس سے سوال جواب کر رہا ہوگا۔ اپنے ذہن میں یہ سب جمع تفریق کرتے ہوئے میں اپنے گرد و پیش سے لگ بھگ پوری طرح غافل ہو گیا تھا۔ میں اس وقت چونکا جب کسی نے بھاری بھرکم لہجے میں رانگڑی بولی میں مجھے مخاطب کیا۔ ایب خطرے آلی کوئی بات نہ ہے، چلا گیا واہ تے بھی ایب باہر آ جا۔ مداخلت بیجا سے بھی کہیں زیادہ مجھے اس کے الفاظ نے چونکایا۔ میں نے غور سے اسے دیکھا۔ اس کی عمر کوئی 40 سال رہی ہوگی۔ ناٹا قد، گندمی رنگت، موٹے سے نقوش، اوپری ہونٹ کے نیم دائرہ بناتی مونچھیں۔ اس کے ہونٹوں پر موجود گہری معنی خیز مسکراہٹ دیکھ کر مجھے معاملہ سمجھنے میں ذرا بھی دیر نہ لگی۔ سفیر احمد کو خطرے سے بچانے کی دھن میں زینے کا دروازہ کھول کر اندر گھستے ہوئے اور پھر افراتفری میں باہر نکلتے ہوئے مجھے یہ سوچنے کا موقع ہی نہ مل سکا تھا کہ کوئی بھی متوجہ شخص ایک ملنگ یعنی منگتے کو یوں کسی گھر کا دروازہ کھٹکھٹائے بغیر اسے کھول کر بے دھڑک اندر گھستے دیکھے گا تو وہ فوراً اس کی نیت اور ارادے کی طرف سے مشکوک ہو جائے گا۔ میری بدقسمتی کہ میری یہ حرکت اس شخص کی نظر میں آ گئی تھی، لہٰذا یہ اپنی ساری مصروفیات چھوڑ کر ٹکٹکی باندھ کر بیٹھ گیا ہوگا کہ یہ ملنگ اس گھر میں کس نیت سے گھسا ہے۔ ظاہر ہے اس نے یہی اندازہ لگایا ہوگا کہ یہ کوئی چوری چکاری کا معاملہ ہے، اور پھر اس نے کچھ ہی دیر بعد مجھے افراتفری کے عالم میں دروازے سے نکل کر لگ بھگ دوڑتے ہوئے باغ میں گھستے اور درختوں کے درمیان چھپتے دیکھا ہوگا تو اس کا شک یقین میں بدل گیا ہوگا۔ رہی صحیح کسر کالو رام ایجنٹ کے میرے پیچھے پیچھے دروازے سے برآمد ہونے اور میری تلاش میں دیوانہ وار نظریں دوڑاتے دیکھنے سے پوری ہو گئی ہوگی۔ اب مجھے بلا تاخیر فیصلہ کرنا تھا کہ مجھے اس خلل انداز خبیث سے کیسے نمٹنا ہے۔ ویسے تو میں اسے پولیس کی جھلک دکھا کر اندر بلا کر انٹا غفیل یا جہنم رسید کر سکتا تھا، مگر آس پاس موجود اپنے بھائی بندوں کی موجودگی کا احساس اسے مزاحمت پر آمادہ کر سکتا تھا۔ اسے بخوبی اندازہ ہوگا کہ میں اتنے لوگوں کی موجودگی میں گولی چلانے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا، اور وہ صرف مدد کا ایک نعرہ لگا کر اپنے سارے ہم مشرفوں کو یہاں اکٹھا کر سکتا ہے۔ تبھی یکلخت ایک خیال میرے ذہن میں آیا، اس کے ساتھ ہی میرا اعصابی تناؤ دور ہو گیا۔ میں نے پراعتماد انداز میں اس شخص کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے کہا، ارے یار تنے سب دیکھ لیا کہ میں تو سمجھ رہا تھا کہ کسی کی نظر نہیں پڑی۔ میری بات سن کر اس نے فخری انداز میں سر ہلایا
फिर बोला, यूं लागे ते भी महारे नजफगढ़ का है। मैंने कहा, ना भाई, थारा अंदाज थोड़ा गलत से। मेरा बापू बहादुर गढ़िया था, पर महारी पैदाइश दिल्ली में हुई थी, वहीं पलिया बढ़िया। अचानक लिसानी और बरादरी हम आहंगी की जगह उसे अपना असल मकसद याद आ गया। उसने संजीदा लहजे में अपना मुशाहिदा बताया कि उसने मुझे यकीनन चोरी की नीयत से सामने वाले घर के दरवाजे में घुसते और अच्छी खासी देर बाद वहां से निकलने के बाद भागकर बाग में घुसते और यहाँ छुपते देखा था। उसने गंभीर लहजे में पूछा कि वहां से कितना माल हाथ लगा है। मैंने उसकी नीयत भांपते हुए रांगड़ी बोली एक तरफ रख कर खुद भी संजीदा बल्कि रंजीदा लहजे में कहा, माल क्या हाथ लगना था भाई, उल्टा लेने के दिने पड़ गए थे। तुमने तो खुद देखा है कि उस बनमानस के हत्थे चढ़ने से बाल बाल बचा हूँ। मैं अभी जीने के सिरे से झांक कर सूरत हाल का जायजा ही ले रहा था कि ये कमरे से निकल आया और इसने मुझे देख लिया। बस भगवान ने बचा लिया, वरना आज तो काम हो गया था। इस दौरान में उस शख्स की नजरें मेरे चेहरे पर जमी रही थी। वो शायद मेरी बातों की सच्चाई परखने की कोशिश कर रहा था। मेरी बात पूरी होने पर वो कुछ देर खामोश रहा, फिर संजीदा लहजे में बोला, आज बच गए हो, मगर ये हरकतें करते रहे तो एक ना एक दिन जरूर फंस जाओगे। सीधा सीधा अपना धंधा क्यों नहीं करते, बतेरी कमाई है इसमें। वक्त तेजी से हाथ से फिसल रहा था, लिहाजा मैंने उसे टालकर जान छुड़ाने के लिए जल्दी से कहा, तुम ठीक कह रहे हो भाई, ये बहुत खतरनाक है, आइंदा ऐसी हरकत नहीं करूंगा। इससे पहले कि मैं वहां से रवाना होने की कोशिश करता, उसने गंभीर लहजे में कहा, मुझे पता है तुम यहाँ बिल्कुल नए हो, इसलिए तुम्हें पता नहीं है कि दरगाह में आसपास धंधा करने के लिए थाने वालों को हिस्सा देना पड़ता है, वरना वो पहले तो पकड़ कर पिटाई लगाते हैं और फिर अजमेर से बाहर निकाल देते हैं। अगर पुलिस वालों से सेटिंग करवानी है तो मुझे बता दो, मेरा नाम कमलेश है, मैं ऐसे बहुत से धंधे करता हूँ। मैंने जल्दी से कहा, ये तो बहुत अच्छी बात है कमलेश भैया, मेरा ये काम करवा दो, ये बताओ खर्चा कितना है। उसने संजीदा लहजे में कहा, 1.5 रुपया रोज, 1 रुपया थाने वालों का, 98 मेरी। मैंने जल्दी से जेब में हाथ डाला और 5 रुपया निकाल कर उसके हवाले करते हुए कहा, लो कमलेश भैया, ये 3 दिन का भत्ता है, अब मैं चलूंगा, मजार पर लंगर खुलने वाला होगा। उसने कहा, ठीक है, कोई पुलिस वाला पकड़े तो मेरा नाम ले देना, और अगर ठहरने का कोई ठिकाना नहीं है तो रात को यहाँ आ जाना, मैं सोने का बंदोबस्त कर दूंगा। मैंने जल्दी से कहा, ये तो बहुत अच्छी बात है, मैं शाम ढलते ही पहुंच जाऊंगा। मैंने बाग से निकलते ही पीछे मुड़कर देखा तो कमलेश को बदस्तूर अपनी तरफ मुतवज्जे पाया। मैंने हाथ हिलाकर उसे अलविदाई इशारा किया और तेज कदमों से गली के मोड़ की तरफ बढ़ने लगा। हर गुजरते लम्हे के साथ मेरी तशवीश बढ़ती जा रही थी। उस कालूराम एजेंट ने खुदा जाने बेचारे सफीर अहमद के साथ क्या सलूक किया होगा। वहीं उसे पुछगिछ कर रहा होगा या उसे अपने साथ किसी थाने चौकी ले जाने का इरादा रखता है। कहीं वो मेरे दुकान के सामने पहुंचने से पहले ही उसे हाँक कर ना ले जा चुका हो। मैं इस कदर मुस्तरिब था कि वक्ती तौर पर ये भी भुला बैठा कि मैं एक मलंग के हुलिये में हूँ। मगर मैं बाजार में पहुंचा तो लगा कि वहां मौजूद ज्यादातर लोग मेरी ही तरह अफरा तफरी का शिकार हैं। मुझे कितने ही लोग एक साथ तेज कदमों से दरबार की तरफ बढ़ते नजर आए। मुझे पहले ही अंदाजा था कि ख्वाजा गरीब नवाज के दरबार पर मशहूर जमाना लंगर की तकसीम के मौके पर ऐसा ही हुजूम होता होगा, मगर मुझे अपना अंदाजा इस कदर दुरुस्त साबित होने की तवक्को न थी। मगर उस वक्त मेरी तवज्जो का असल मरकज शेख सलाहुद्दीन की दुकान थी। मैं वहां से कोई 40 गज पहले एक ठेले की आड़ में ठहर गया था और बेताबी से किसी गैर मामूली नामालूम वाक़े का इंतजार करने लगा। लेकिन साथ ही मुझे ये फिक्र भी खाई जा रही थी कि कहीं मेरे यहाँ पहुंचने से पहले ही कालूराम एजेंट सफीर अहमद को लेकर यहाँ से रवाना न हो चुका हो और मैं बिला वजह यहाँ वक्त बर्बाद कर रहा हूँ। मगर मेरा इंतजार बेसूद साबित न हुआ। कोई 5-7 मिनट के बाद मैंने पहले कालूराम एजेंट और फिर सफीर अहमद को शेख सलाहुद्दीन की दुकान से बरामद होते देखा। उन दोनों के साथ साथ चलने के अंदाज में बज़ाहिर कोई गैर मामूली बात नहीं थी, मगर मेरी नजरें ताड़ चुकी थीं कि कालूराम एजेंट का दायां हाथ अपने सफारी सूट की शर्ट की जेब में है। उसके साथ ही मुझे सफीर अहमद के चेहरे पर गहरा तनाव और नजरों में तशवीश नजर आई। उन दोनों का रुख मेरी ही तरफ था, लिहाजा मैं पूरी तरह ठेले की ओट में छुप गया। तभी मैंने एक बंद दुकान के सामने खड़ी कालूराम एजेंट की मोटरसाइकिल भी देख ली। उसके साथ ही यकलख्त मेरा इस्तराब अपनी आखिरी हदें छूने लगा। ये खबीस शख्स सफीर अहमद को मोटरसाइकिल पर बिठाकर अपने साथ ले जाने में कामयाब हो गया तो मैं इसका कुछ भी न बिगाड़ पाऊंगा। ये ख्याल बेहद तशवीशनाक था, मगर मेरे पास इस मसले का कोई फौरी हल नहीं था। उसका ताक़ुब करने के लिए मेरे पास कोई सवारी न थी। वो चंद लम्हों में मेरी नजरों से ओझल होने वाला था। उसके बाद मैं उसका कुछ न बिगाड़ पाता। मुझे जो भी करना था फौरी तौर पर करना था। बसद उजलत दिमाग लड़ाने पर मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि कालूराम एजेंट को यहीं मार गिराऊं।
सफीर अहमद को साथ लेकर उसे मेरे पास ही से गुजरना है। उस वक्त जबकि सारी खलकत दरबार की तरफ रवा दवा है, उसके हुजूम में मोटरसाइकिल घुसाकर उस तरफ बढ़ने का कोई जवाज नहीं है। ये जैसे ही मेरे पास से गुजरेगा मैं इसे मार गिराऊंगा, और इससे पहले के इर्द गिर्द मौजूद लोग मामला समझ पाएं, मैं मोटरसाइकिल अपने कब्जे में ले लूंगा और सफीर अहमद को अपने पीछे बिठाकर यहाँ से निकल जाऊंगा। सड़क पर उस तरफ तो वैसे ही अब काफी कम हुजूम है। फिर मैं अपने इस फैसले पर रासिख हो गया और ठेले की ओट में मजीद एक तरफ होकर धड़कते दिल के साथ कालूराम एजेंट की आमद का इंतजार करने लगा। मेरी समात मोटरसाइकिल के इंजन की आवाज पर मरकूज थी। मुझे ज्यादा इंतजार न करना पड़ा। मैंने मोटरसाइकिल का इंजन स्टार्ट होने की घूं घूं सुनी। उसके साथ ही मेरे लिबास में छुपे पिस्तौल के दस्ते पर दाएं हाथ की गिरफ्त मजबूत हो गई। फिर इंजन की घूं घूं की आवाज में बदलाव ने बताया कि मोटरसाइकिल चल पड़ी है। मैं सांस रोककर इंतजार करने लगा, मगर चंद ही सानियों के बाद मेरी कुव्वत समात ने दिमाग को पैगाम दिया कि इंजन की आवाज करीब आने की बजाय दूर जा रही है। ये इदराक होते ही मैं चौंका और फिर जल्दी से झांक कर देखा। मेरी समात ने दुरुस्त पैगाम दिया था। मेरे अंदाजों के बिल्कुल बरक्स मोटरसाइकिल मुझसे मुखालिफ समत यानी दरबार की तरफ बढ़ रही थी और इस दौरान में 12-15 गज आगे बढ़ चुकी थी। मुझे हैरत के झटके से निकलने में ज्यादा देर न लगी। शिकार हाथ से फिसल रहा है, मुझे फौरी तौर पर कोई कदम उठाने की जरूरत है। फिलहाल मेरे पास पैदल ही उसका ताक़ुब करने के अलावा कोई रास्ता था, लिहाजा मैं ठेले की आड़ से निकलकर हद्दुल इम्कान तेजी से मोटरसाइकिल के पीछे चल पड़ा। मेरी खुशकिस्मती या किसी नामालूम वजह से कालूराम एजेंट की हिमाकत कि मोटरसाइकिल मजार की तरफ जौक दर जौक बढ़ते लोगों के हुजूम के दरमियान फंस गई थी और रींग रींग कर आगे बढ़ रही थी। तभी मुझ पर एक और इंकिशाफ हुआ। उस वक्त मोटरसाइकिल सफीर अहमद चला रहा था, जबकि कालूराम एजेंट उसके पीछे बराजमान था। उसके हाथ में कोई आतिशी हथियार नजर नहीं आ रहा था, मगर समझना मुश्किल नहीं था कि उसने लिबास में पोशीदा पिस्तौल या रिवॉल्वर की नाक की नोक सफीर अहमद की कमर में चुभ हो रखी है। मेरे तेज कदमों से बढ़ने के साथ साथ मोटरसाइकिल के हुजूम में फंस जाने की वजह से हमारा बाहमी फासला बढ़ने की बजाय कम हो रहा था, मगर बिल्कुल करीब पहुंचने से पहले ही मोटरसाइकिल एक बार फिर आगे रेंगने लगी और फिर उसकी रफ्तार खासी बढ़ गई। मुझे लगा कि वो बस मेरे हाथ से निकलने ही वाला है, मगर तभी मोटरसाइकिल एक बार फिर हुजूम में फंस कर रेंगने लगी। अब मैं कालूराम एजेंट के मुसलसल उस हुजूम में मोटरसाइकिल फंसा कर आगे बढ़ाने की एक ही वजह सोच पाया था। वो सफीर अहमद को साथ लेकर दरबार में दाखिल होगा और उसकी मदद से मेरा पता लगाने की कोशिश करेगा।